नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरा बकरा आयत नंबर 55 पे। जैसा कि आपको पता है कि इस सूरा में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा जो है वो चल रहा है और आयत नंबर 55 भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ही रिलेटेड है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, और जब तुमने कहा ए मूसा हम आप पर हरगिज़ ईमान ना लाएंगे यहाँ तक कि हम अल्लाह को आंखों के सामने बिल्कुल आशिकार देख लें, बस इस पर तुम्हें कड़क ने आ लिया जो तुम्हारी मौत का बायस बन गई और तुम खुद ये मंजर देखते रहे। नाजरीन, इस आयत मुबारका को अगर हमने समझना है तो इस आयत मुबारका में ये जो लफ्ज़ है ना, जब तुमने कहा, ये तुमने कहा इसका मतलब ये हज़रत मूसा की कौम कह रही है। किसको? हज़रत मूसा को। अच्छा, तो नाजरीन, इस आयत मुबारका को अगर हम समझना चाहते हैं तो मैंने पहले भी अपनी पिछली आयत मुबारका में बताया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे अल्लाह तबारक व तआला ने क्या ड्यूटी लगाई थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे ड्यूटी ये थी अल्लाह का पैगाम अल्लाह के बंदों तक पहुँचाना या अल्लाह की मखलूक तक पहुँचाना। तो नाजरीन, अगर आज के दौर में कोई बंदा अल्लाह का पैगाम अल्लाह तक पहुंचाता है तो इसका मतलब वो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाली ड्यूटी जो है वो अदा कर रहा है। अब नाजरीन, यहाँ पर गौर करने वाली बात एक और भी है इस आयत मुबारका में। अब कुछ बातें नोट कीजिएगा। अल्लाह फरमाता है आप हरगिज ईमान ना लाएंगे। ईमान है क्या? नंबर 2, अल्लाह फरमाता है आंखों के सामने बिल्कुल आशिकारदा देख लें। नंबर 3, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है फिर तुम्हें कड़क ने आ लिया। तो नाजरीन, इन सारी चीज़ों को अगर हमने समझना है तो मैं इसको एक एग्जाम्पल के ज़रिए समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आज के दौर में अल्लाह का पैगाम कोई बंदा अल्लाह की मखलूक तक पहुँचा रहा है तो नाजरीन वो बंदा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाला काम कर रहा है। अब ज़ाहिरी सी बात है, जब कोई बंदा अल्लाह का पैगाम पहुंचाएगा अल्लाह की मखलूक तक तो कुछ ना कुछ लोग उस बंदे के साथ अटैच होंगे। वो जो लोग हैं वो बुनियादी तौर पर उस बंदे की कौम में आएंगे। अब इस आयत मुबारका को अगर मैंने समझना है तो इसको इस नजरिए से समझिएगा, वो जो लोग उस अल्लाह के बंदे के साथ अटैच हैं, जो उसके साथ मुंसलिक हैं, वो बंदे सवाल कर रहे हैं कि ए मूसा, ए अल्लाह के बंदे, हम तेरे रब को तब मानेंगे, तेरे रब पर तब ईमान लेके आएंगे जब तू क्या करेगा, तू अपने रब को हम पर आश्कार करेगा। अब आश्कार से क्या मुराद? अब जरा इसको दुनियादारी पॉइंट ऑफ व्यू से समझिएगा। आजकल के दौर में हो क्या रहा है, जब हम किसी अल्लाह के बंदे की बारगाह में जाते हैं तो हम उस अल्लाह के बंदे से मांगते क्या हैं? हम उस अल्लाह के बंदे से मांगते हैं हमें घर दे दो, मेरा 2.5 मरले का घर है, मेरे घर को 3.5 मरले कर दो, मेरे घर को 5 मरले कर दो, मेरे घर को 1 कनाल कर दो, मेरे हाँ बेटियां हैं तो मुझे जो है वो बेटा दे दो, मेरे पास जो है वो मालो दौलत में कमी है, मेरे मालो दौलत में इजाफा कर दो, मेरा कारोबार जो है वो खसारे में जा रहा है, मेरे कारोबार को जो है वो बढ़ा दो। नाजरीन, जरा गौर कीजिएगा, क्या अल्लाह का बंदा इन कामों के लिए जो है वो इस दुनिया में आया? अल्लाह का बंदा तो अल्लाह का पैगाम उसकी मखलूक तक पहुंचाने के लिए आया। अल्लाह के बंदे के पास तो बातनी ताकत है, अल्लाह के बंदे के पास तो रूहानियत मौजूद है। क्या हम कभी इस तलब के साथ किसी अल्लाह के बंदे की बारगाह में गए कि हम इस अल्लाह के बंदे से रूहानियत लें, हम इस अल्लाह के बंदे से गुजारिश करें कि जिस बारगाह तक तेरी रसाई है उस बारगाह तक हमारी भी रसाई करवा दे? नहीं नाजरीन, हमने कभी अल्लाह के बंदे को
اس پوائنٹ آف ویو سے لیا ہی نہیں۔ ہم نے تو اللہ کے بندے کو صرف اپنی دنیا داری کے معاملات میں لیا۔ اگر وہ اللہ کا بندہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دے اور آپ کا کام ہو جائے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ واہ جی واہ، بڑا پہنچے ہویا بابا سگا۔ تو اگر اللہ کا بندہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے اور اللہ جو ہے وہ ابھی اس کام میں تھوڑی دیر ہو اور اس کے بندے کے کام میں تھوڑی سی دیر ہو جائے تو فوراً آپ کے الفاظ پتہ کیا ہوتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں جی مینوں تا اتھوں کچھ لبھیا ہی نہیں، مجھے تو جو ہے وہ کوئی میرا معاملہ سیدھا ہی نہیں ہوا۔ تو ناظرین، ہمیں شرم کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے بندے کے پاس اگر آپ نے جانا ہے، اللہ کی بارگاہ، بندے کی بارگاہ میں آپ نے جانا ہے تو ناظرین اس کے پاس سے وہ مانگیں جو در حقیقت اس کا مال ہے۔ جو جس دکان کا مالک ہوگا وہ وہی چیز بیچے گا۔ اور ناظرین، جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے، اللہ کے بندے کے پاس روحانیت ہوتی ہے، اللہ کے بندے کے پاس وہ راستہ ہوتا ہے جس راستے کے ذریعے وہ آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پہنچا سکتا ہے، اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں پہنچا سکتا ہے۔ اسی پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بس تمہیں کیا لیا؟ تمہیں کڑک نے آ لیا۔ تو کڑک کیا؟ کڑک در حقیقت وہ شیطانی روش ہے۔ تو آپ شیطان کے چنگل میں آ جاتے ہیں، آپ شیطان کے چنگل میں آ کر پھنس جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہوتا کیا ہے؟ جس کی وجہ سے ہم اپنی عاقبت کو خراب کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین، میری آپ سے گزارش ہے، میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ اگر آپ اللہ کے بندے کی بارگاہ میں جائیں تو اللہ کے بندے سے انہی چیزوں کی ڈیمانڈ کریں جو اس کی دکان میں موجود ہے۔ اور ایک اللہ کے بندے کی دکان میں، ایک اللہ کے بندے کے پاس، ایک اللہ کے بندے کے ہاں کیا موجود ہے؟ اللہ کے بندے کے پاس اللہ تک جانے کا راستہ موجود ہے، اس کے محبوب کی بارگاہ تک جانے کا راستہ موجود ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کو صحیح معنوں میں، صحیح مفہوم میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں پر ایک اور بات واضح کرتا چلوں، قرآن کو شان نزول سے ہٹ کر بھی تھوڑا سا سوچیں۔ اگر آپ قرآن سے فیض لینا چاہتے ہیں، کیونکہ میرا رب فرماتا ہے یہ قرآن رہتی دنیا تک کے لیے ہدایت ہے، تو ناظرین آج اگر میں پڑھ رہا ہوں تو میرے لیے غور کرنے کا مقام ہے کہ اس میں میرے لیے کیا ہدایت چھپی ہوئی ہے۔ جب تک میں اس ہدایت تک نہیں پہنچوں گا میرا قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں، سوائے مجھے نیکیوں کے علاوہ اور کچھ نہیں ملے گا۔ تو ناظرین، قرآن در حقیقت نیکی تو دیتا ہی دیتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ قرآن جو ہے وہ آپ کو اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ تک لے جانے کے لیے آپ کو رستہ بھی فراہم کرتا ہے، لیکن وہ رستہ کب ملے گا؟ جب ہم غور و فکر کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔